दोस्तों, साथी दोस्तों, मुझे भेनरों, मुझे भारों, हैदराबाद जा गयोर, अहम, अस्सलाम वालेकुम जीएसओ। तानी हिम्मत के सलामा, मुल्क के अंदर कारा कक्कर छायलन, आईनी तरमीमुन के जरिए मुल्क दे कॉन्स्टिट्यूशनल मार्शल लॉ लगी हुई है। मुल्क पे कॉन्स्टिट्यूशनल मार्शल लॉ लगाई गई है 26वीं और 27वीं आईनी तरमीम के जरिए। सिंध के हुक्मरानों ने 144 लगा दिया कि बुनियादी तहरीर, तकरीर और जलसा जुलूस निकालने पे पाबंदी हो। इन्होंने कोर्ट्स को, कैंगरू कोर्ट्स को पहले बनाया था, लेकिन अब एक ऐसी कोर्ट, गिरी हुई कोर्ट बनाई है जो एक हुक्मरानों के हुक्म पे चलेगी। तो फिर अदलिया खत्म, पिका कानून के तहत जुडिशियल मार्शल लगा दी गई। आवाम के बुनियादी हुकूक खत्म। आपके मुल्क की क्या हालत है आज? पता है हमारे मुल्क की क्या हालत है? हमारे बॉर्डर सेफ नहीं है। हमारे मुल्क के अंदर दहशतगर्दी मुख्तलिफ जगहों पे होती रहती है। आपने देखा होगा कि इस्लामाबाद के कोर्ट्स पे दहशतगर्द का हमला हुआ, तो अदलिया, कोर्ट्स और लोग हमारे महफूज नहीं है। आपके ईस्टर्न बॉर्डर पे, आपके वेस्टर्न बॉर्डर पे हालात खराब हैं, और हर वक्त के बाद ये जंग की कोई न कोई झड़पें हो जाती हैं। और मुल्क की इतनी खराब फॉरेन पॉलिसी बनाई है कि आप मिडिल ईस्ट पे जंग लड़ने जाएंगे, ऐसे मुआहदे कर रहे हैं जो हमारे हथियार अपने भाइयों के खिलाफ मिडिल ईस्ट में चलेंगे। ये कौन सी फॉरेन पॉलिसी है? पैसों के एवज मुल्क की जो तनख्वाह लेते हैं तो मुल्क की सिक्योरिटी करें, लेकिन दूसरे मुल्कों के कहने पे जाके दूसरे इलाकों में लड़ेंगे। तो अपनी फॉरेन पॉलिसी ठीक करें, अपनी दाखिला पॉलिसी ठीक करें। जो आपने दहशतगर्द पिछले 50 सालों में बनाए, कहीं मजहब के बुनियाद पे, कहीं उधर के मुशर्रफ के वक्त में मॉडर्नाइजेशन के बुनियाद पे जाके अपनों को मारा और अपनी मिलिटेंट ग्रुप्स बनाए। उनकी वजह से आज मुल्क में हम महफूज नहीं है। उस पे हमारी इकोनॉमी बहुत कमजोर है, हमारी मईशत कमजोर है, हमारी आवाम की जो जीडीपी है वो सालाना गिरती जा रही है। और आप बनाने चले हैं SIFC के मुल्क की दौलत किसी कंपनी के, बैनुल-अक़वामी कंपनियां और मुल्क की सिविल मिलिट्री ब्यूरोक्रेसी की कंपनियां मुल्क चलाएंगी, सारी मिल्कियत पे कब्जा करेंगी, और हमारे लोग क्या भूख मरेंगे? आपके मुलाजिम बनेंगे। हम रज़ाकारना तौर पे पंजाब, सिंध, बलोचिस्तान, खैबर पख्तूनख्वा के इलाके इस मुल्क में शामिल हैं। इन पे इतना जुल्म न करो कि ये बंगाल की तरह सोचें। मेहरबानी करें। बाकी बची थी सियासी आजादी। जो रज़ाकारना मुल्क बनते हैं तो उसको फेडरल रिपब्लिक बनाया गया, इस्लामिक रिपब्लिक, लेकिन फेडरल सिस्टम के साथ चलाएंगे, जिसमें वजीर आजम होगा, असेंबली सिविलियन बालादस्ती होगी। आपने 2024 के इलेक्शन के थ्रू, जाली इलेक्शन के थ्रू, वो भी हमसे छीन ली, आवाम से सिविलियन बालादस्ती छीन ली। जब आपके फिर भी नंबर पूरे नहीं हुए और नाइल करके और रुश्वतें देके, जूते मार के और 26वीं और 27वीं आईनी तरमीम जो है मंजूर करा रहे हैं। ये कोई मौजूद मुल्कों का है क्या? ये मौजूद मुल्कों का नहीं है। आज भी आपने सियासत पे पाबंदी लगाई है। इमरान खान बंद है। कितने नाम लें, जितने नाम लें,
کہ ہماری یاسمین راشد بند ہے، علی وزیر بند ہے، مہارنگ بند ہے، ہمارے ہر صوبے کے لوگ، یعنی پنجاب میں تو پتہ نہیں کتنے ایم پی ایم این ایس بند نائل کر دیے. تو اگر آپ کو پسند کے چاہیے تو الیکشن کا ڈرامہ کیوں کرتے ہو؟ جو آپ نے ماشاء اللہ لگا کے بیٹھے ہیں سویلین ماشاء اللہ، اس کو سیدھا کر کے اعلان کرو اور اپنے پٹھوں کو بٹھا کے ہم پہ حکمرانی مت کرو. اس لیے ہم یہ کہتے ہیں کہ یہ 144 یہ زبردستی طاقت آپ کے ملک کے کام نہیں آئے گی. یہ جو ہزاروں لوگ آپ نے جیلوں میں بٹھا دیے، ملاقاتیں کرنے نہیں دیتے، کسی صوبے کے وزیر اعلیٰ کی کوئی عزت نہیں ہے، وہ 10-8 مرتبہ جاتا ہے اور دروازے واپس آ جاتا ہے. کس ملک کی بات کر رہے ہیں؟ مہذب ملک بنائیں، سافٹ اسٹیٹ بنائیں اور ریئل فیڈرل ایسا سسٹم بنائیں جہاں پہ آزاد خود مختار الیکشن کمیشن ہو اور شفاف الیکشن کرائیں. یہ ملک ابھی گڑھے میں جا رہا ہے، آپ کی طاقت اور بندوق کی طاقت سے نہیں چلے گا، آپ کے پٹھوں زرداری اور شریف ان کے تھرو نہیں چلے گا. یہ ملک اس لیے ہماری قیادت نے، ہمارے قائد محمود خان اچکزئی اور پوری تحریک تحفظ آئین پاکستان کی قیادت نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ اسمبلیز کا دروازہ بند کر دیا ہے. ادھر قائد حزب اختلاف کو بھی چننے نہیں دیتے، سینٹ کا دروازہ بند کر دیا ہے، عدالتوں کا دروازہ انصاف کے تھرو بند کر دیا ہے. جب ناانصافی کی حکمرانی ہو، ظلم کی حکمرانی ہو، تو ہر غیرت مند انسان پہ یہ فرض ہوتا ہے کہ جہاد کے لیے کھڑے ہو جائے. اور آج ہم اپنے 144 توڑ کے جہاد کے لیے نکلے. اور بھی لوگ جو ہماری سن رہے ہیں ان کو کہتے ہیں ہماری تحریک میں شامل ہو اور ملک میں انصاف اور آزادی سے عوام کی حکمرانی قائم کریں. اس لیے یہ جدوجہد جاری رہے گی. عوامی رابطہ مہم آپ لوگوں کو بڑھ کر سن لیں، یہ مستقل جدوجہد ہے. عوامی رابطہ مہم ہر چھوٹے بڑے ضلع شہر میں ہوگی، پاکستان کے چاروں صوبوں میں ہوگی، گلگت بلتستان میں ہوگی. اور ہم نے فیصلہ کیا ہے کہ یہ جو جوڈیشل مارشل لا ہے، جو کانسٹیٹیوشنل مارشل لا ہے، ان سب کو عوام کے لاکھوں کروڑوں عوام کے سمندر کے تھرو اس کو دفن کر دیں گے اور ان کو ختم کر دیں گے. اس لیے میں سب کو مبارکباد دیتا ہوں جنہوں نے آج جرأت کی ہے. انشاءاللہ یہ کالس آتی جائیں گی. ابھی ہمارا حیدرآباد میں جلسہ ہونا ہے، ابھی ہمارا کراچی میں جلسہ ہونا ہے. 2 تاریخ کو خان شہید کے کوئٹہ میں 2 دسمبر کو انشاءاللہ ہم جائیں گے اور پورے ملک میں جائیں گے اور ملک کے ایک ایک عوام کو سچ بتائیں گے اور ان شیطانوں کو، ان فرعونوں کو، ان یزیدوں کو اپنے مقدر میں ان کو دفن کریں گے اور ادھر آئین کی اور آزاد حکمرانی عوام کی طاقت سے قائم کریں گے. مہربانی کیجیے.